दिस इज़ एम डिजिटल एजुकेशन। मोहम्मद मुबशर नियाज़ आपके सामने हाजिर खिदमत है। आज हम आपको बताएंगे कि इंटरव्यू की तैयारी आपने कैसे करनी है। अगर आप किसी वाकई इंटरव्यू में जा रहे हैं या आपने किसी कमीशन का इम्तिहान देना है तो आपकी इंटरव्यू की तैयारी किस तरह से होनी चाहिए। आपको ये मालूम होना चाहिए कि इंटरव्यू के अंदर कौन से 3 अहम पार्ट्स होते हैं। ये सारी चीज़ें इसी वीडियो के अंदर आपके सामने हम डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ हमारी ये भी कोशिश होगी कि आगे आने वाली वीडियोस के अंदर हम ये आपको बताएंगे कि अगर आपने इंटरव्यू के लिए जाना है तो आपकी ड्रेसिंग कैसी होनी चाहिए, नंबर 1। नंबर 2, आपने इंटरव्यू के लिए जाना है तो आपकी जो वर्डिंग है वो कैसी होनी चाहिए, आप किस तरह के अल्फाज यूज़ करें, किस अल्फाज के साथ होना चाहिए और कैसे होना चाहिए। तो बहरहाल ये सारी चीज़ें तो आपको आने वाली वीडियोस में मिलेंगी, लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि इंटरव्यू के कौन से 3 अहम तरीन पार्ट्स होते हैं और आपने उनको किस तरह से तैयार करके जाना है। सबसे पहली बात यह है कि आपका जो इंटरव्यू पोर्शन है वो इंट्रोडक्शन से ही स्टार्ट होता है। आपका जो इंट्रोडक्शन है वो इंतहाई जामे होना चाहिए। यूँ समझें कि फर्स्ट इंप्रेशन इज़ द लास्ट इंप्रेशन। आप जो तासुर पहले 3 मिनट में कायम करने में कामयाब हो जाएंगे, दर हकीकत वही तासुर आपका आगे आने वाले इंटरव्यू के पूरे प्रोसेस के अंदर आपके जो कॉन्फिडेंस लेवल है इसको बूस्ट कर देगा, उसको अप कर देगा। लेकिन अगर आपका इंट्रोडक्शन भी जानदार ना हुआ तो साफ ज़ाहिर है फिर आपको आगे आने वाले इंटरव्यूज़ के मुख्तलिफ क्वेश्चन के अंदर भी आप कंफ्यूज हो जाएंगे, परेशान हो जाएंगे, आपकी जो बॉडी लैंग्वेज है वो वीक पड़ जाएगी। याद रखें, इंटरव्यू के अंदर आपको कम्युनिकेशन आपकी जज की जाती है। आपका नॉलेज रिटन में हो चुका है, आपने रिटन टेस्ट में किस तरह से परफॉर्म किया, आपके एकेडमिक क्राइटेरिया, वो सारा आपका एक नॉलेज है। लेकिन यहाँ पर नॉलेज सिर्फ नॉलेज चेक नहीं करना होता, बल्कि नॉलेज के साथ साथ आपके अंदर उस नॉलेज को ट्रांसमिट करने की पावर कितनी है, आपकी जो कम्युनिकेशन एबिलिटी है, दूसरों के साथ जो फेस टू फेस इंटरेक्शन है, या आप दूसरों के साथ जब एक गुफ्तगू करते हैं तो आपका जो वे ऑफ टॉकिंग है वो क्या है। तो ये मैटर करती है इंटरव्यू के अंदर। अगर आप यहाँ पर अपने आप को जानदार साबित करने में कामयाब हो जाते हैं तो यकीनन आपकी सिलेक्शन बहुत हद तक हो जाएगी और आप बहुत करीब पहुँच जाएंगे अपने इस जॉब को अटेंड करने के लिए। जो इंट्रोडक्शन आपका जामे अल्फाज के साथ होना चाहिए। अब नंबर 2, दूसरे नंबर पे है आप जिस जॉब के हवाले से आप अपना इंटरव्यू दे रहे हैं, चाहे वो लेक्चरर के हवाले से है या असिस्टेंट के हवाले से है, इंस्पेक्टर के हवाले से है, या इस हवाले से कोई जॉब हो सकती है। आपको उस जॉब से रिलेटेड जो इंफॉर्मेशंस हैं वो आपके पास होनी चाहिए। कि अगर आप लेक्चरर हैं तो आपको, मैं मिसाल से आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि आप लेक्चर के टेस्ट के अंदर जो मटेरियल आपने पढ़ा था रिटन टेस्ट के अंदर, वो मटेरियल कम से कम आपको 1 या 2 लाइन में आप उस क्वेश्चन को एक्सप्लेन कर सकें। हम में से बहुत से लोग ऐसा करते हैं कि जो पेपर की तैयारी होती है वो MCQs बेस्ड करते हैं, लेकिन यहाँ पर इंटरव्यू की तैयारी MCQs बेस्ड नहीं होती। वो आपसे सिंपल मिसाल के तौर पे आपसे पूछा जा सकता है, व्हाट इज़ एजुकेशन, एजुकेशन है क्या। आपके अंदर ये एबिलिटी होनी चाहिए कि आप एजुकेशन को उसको डिफ़ाइन कर सकें। व्हाट इज़ लर्निंग, आपको ये पता होना चाहिए कि लर्निंग होती क्या है। इसी तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं कि आप वहाँ पर तो ये थे कि भाई इनमें से मैं देख लूँगा, भाई इसमें से नॉलेज एक्सपीरियंस गेन होता है, भाई चेंज ऑफ बिहेवियर होता है लर्निंग के अंदर, तो वहाँ पर हमारे पास ऑप्शन होगा, हम उसको कर सकेंगे। वो MCQs बेस्ड तो ऐसा ही होता है, उन्हीं ऑप्शनों में से आपने चूज़ करना होता है। तो यहाँ पर आपने उन चीज़ों को खुद एक्सप्लेन करना होता है। तो ये एबिलिटी आपके अंदर होनी चाहिए। एबिलिटी ये तब पैदा होगी जब आप बार बार इस चीज़ की प्रैक्टिस करेंगे। ये जो कॉमन क्वेश्चन है जो आपने पढ़े हुए हैं उनकी कम से कम डेफिनेशंस आपको आनी चाहिए, या अगर डेफिनेशन मुकम्मल याद नहीं है तो उसका एक मेन जो की वर्ड्स हैं, जो मेन कंसेप्ट है वो आपका क्लियर होना चाहिए, ताकि आप उनको अपने अल्फाज में बयान कर सकें। ज़रूरी नहीं है कि लर्निंग की वही आप तारीफ़ लिखें जो आपने किताब में पढ़ी थी, या एजुकेशन की वही तारीफ़ लिखें जो आपने किताब में पढ़ी थी, बल्कि आप अपने अल्फाज में एक्सप्लेन कर सकते हैं। इससे कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। उसके बाद बात करते हैं हम ये सब्जेक्ट या जॉब रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन हैं, ये आपको मुकम्मल तौर पे आपने एक्सप्लेनेशन इसकी समझ ली। अब एक अहम पोर्शन होता है कि सिचुएशन एनालिसिस, कि मुख्तलिफ़ तरह की सिचुएशंस के अंदर आपको एनालाइज किया जा रहा होता है कि आप इसको टैकल कैसे करते हैं। यानी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको दी जाती है या जो टास्क आपको प्रोवाइड किया जाता है, उस टास्क के अंदर आपकी एबिलिटी किस तरह से सामने आएगी, आप अपना लीडरशिप रोल कैसे प्ले करेंगे, आप अपनी वे ऑफ टॉकिंग के ज़रिए उस कन्फ्लिक्ट को कैसे रिजॉल्व करेंगे। तो ये आपसे बहुत से सिचुएशन क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ये किस तरह के क्वेश्चन होंगे इंशाल्लाह इसके लिए भी एक अलग से वीडियो हमारे पास मौजूद है, वो आपको इसी चैनल पे नशर की जाएगी। उसके बाद आगे हमारे पास जब आप सिचुएशन के हवाले से आपने ये प्रूव कर दिया कि आप एक वेल
مینرڈ کینڈیڈیٹس ہیں. آپ سے کویسچن اس طرح سے بھی پوچھے جا سکتے ہیں کہ آپ کے اوپر تنقید کی جا سکتی ہے, آپ کی تعریف کی جا سکتی ہے, آپ کو پریشرائزڈ کویسچن آپ کے سے پوچھے جا سکتے ہیں. تو آپ کا ایک گریسفل طریقے سے ان کا آنسر آپ کو آنا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے اپنے انٹرویو کی لینگویج میں, انٹرویو کے اسٹرکچر میں, انٹرویو کے پروسیس میں کہیں آپ نے یہ شو نہیں کرنا کہ آپ کا فلاں پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ تعلق ہے یا آپ فلاں پولیٹیکل پارٹی کو آپ سپورٹ کرتے ہیں, یا آپ کا فلاں فرقے کے ساتھ تعلق ہے, آپ فلاں فرقے کو سپورٹ کرتے ہیں. اس طرح کی کوئی بات آپ کے انٹرویو کے الفاظ میں آپ سے ظاہر نہیں ہونی چاہیے. تیسری بات یہ بھی ہے کہ آپ کسی بھی گورنمنٹ پالیسیز کو تنقید کا نشانہ نہیں بنا سکتے. آپ جب گورنمنٹ کے ادارے میں انٹرویو دینے جا رہے ہیں تو آپ کے پاس یہ ایبیلٹی نہیں ہے یا آپ کو یہ پاور کسی نے نہیں دی کہ آپ گورنمنٹ کی پالیسیز کو تنقید کا نشانہ بنائیں, بے شک وہ تنقید کے قابل کیوں نہ ہو. آپ اس کا مطلب ہے آپ تعریف کریں نہیں, آپ نے ان کو اس وے میں بیان کرنا ہے کہ نہ تو آپ کو ان کے اوپر تنقید آپ کی شمار ہو, نہ آپ کی ایڈمیریشن شمار ہو. آپ اگلے آدمی کے جو کویسچن ہے اسی کویسچن سے آپ انالائز کریں گے کہ مجھے اس طرح کا رسپونڈ کیسے کرنا ہے اس طرح کے کویسچن کا. پھر اور اہم بات یہ ہے کہ آپ کا جو سائیکالوجی آپ کی جب مکمل ہو جائے گی, آپ کی جو پرسنالٹی کی ججمنٹ ہے وہ کمپلیٹ ہونے کے بعد جنرل نالج کا سوال آپ سے پوچھا جائے گا. تو جنرل نالج کے سوال یعنی دنیا میں اس وقت کیا کچھ ہو رہا ہے, یہ کرنٹ افیئر انفارمیشن آپ کے پاس ہونی چاہیے. آپ دنیا میں الگ تھلگ نہیں رہ سکتے. کوئی بھی انسٹیٹیوشن ہے, کوئی بھی ڈپارٹمنٹ ہے, کوئی بھی آرگنائزیشن ہے, وہ دنیا میں الگ تھلگ کام نہیں کر سکتی. آپ کو اگر دنیا کے بارے میں انفارمیشن نہیں ہے, یعنی آپ کا جنرل نالج ویک ہے, کرنٹ افیئرز آپ نہیں جانتے, تو صاحب ظاہر ہے آپ کا ایک بگ پورشن آپ کا وہ نقصان میں چلا جائے گا. تو آپ کے انٹرویو میں ڈراپ ہونے کا خطرہ ہے کہ آپ آگے سلیکشن کے چانسز آپ کے کم ہوں گے. تو جنرل نالج آپ کو آنا ضروری ہے. مثال کے طور پہ میں ایگزامپل دے دیتا ہوں کہ اس وقت آپ سے پوچھا جا سکتا ہے دنیا کے کون سے ملکوں میں اس وقت جنگ چل رہی ہے. آپ کہیں گے پاکستان انڈیا میں نو, بھائی ایران سعودیہ میں نو. اس وقت دنیا میں کے 2 ملکوں میں جنگ چل رہی ہے, روس اور یوکرائن میں. تو آپ سے یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ روس اور یوکرائن میں جنگ کیوں ہوئی ہے. تو آپ کہہ سکتے ہیں کیونکہ وہ یوکرائن نیٹو کا اتحادی بننا چاہ رہا تھا اور روس کی یہ خواہش تھی کہ یہ نیٹو کا اتحادی نہ بنے, کے درمیان کنفلکٹ بلڈ اپ ہوا اور اس کنفلکٹ کے نتیجے میں یہ جنگ ہوئی. تو پھر آپ اس طرح کے جو انفارمیشن ہے یہ آپ کے پاس آئیں گی کہاں سے. تو ان کے لیے آپ کو ڈیلی نیوز پیپر کے ساتھ ٹچ ہونا ہے. آپ کو ٹی وی کے نیوز بلیٹن, اسپیشلی جو رات کے 9 بجے کا نیوز بلیٹن ہوتا ہے, اس کی انفارمیشن یا آپ اس نیوز بلیٹن کو آپ لازمی سنیں. آپ روزانہ کے اخبارات کو پڑھیں. اخبارات کے اندر آپ نے یہ نہیں پڑھا بھی پنجاب اسمبلی میں یہ ہوا وہ ہوا. یہ ایک بیسک انفارمیشن ہے. اس آپ کو جو ایک گلوبل طور پہ یا دنیاوی طور پہ جو آپ کو ایک بہت بڑا واقعہ لگے, آپ نے اس کو یہاں پر اپنے ذہن میں بٹھا لینا ہے. آپ ہو سکے تو آپ اس کو آپ کسی جگہ پہ اوپر ان کو لکھتے جائیں, ان واقعات کو تاریخ کے ساتھ, ڈیٹ کے ساتھ, تاکہ آپ کو بعد میں ان چیزوں کو یاد کرنے میں یا ریوائز کرنے میں یا سمرائز کرنے میں آسانی ہو. تو بہرحال یہ کچھ انفارمیشن تھی انٹرویو سے ریلیٹڈ. اب ویڈیو لمبی ہو جائے گی. میں نہیں چاہتا کہ آپ کا ایک ہی ویڈیو کے اندر یہ سارا مواد آپ کو گھول کر پلا دیا جائے. تو جو باقی معلومات ہیں انشاءاللہ انٹرویو سے جو ریلیٹڈ ہمارے کویسچنز ہوں گے وہ اسی طرح سے چلتے رہیں گے. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ضرور اس کو لائک اور شیئر کیجیے گا. اور آپ اگر انٹرویو کے حوالے سے بھی اپنی جو اپنا ایکسپیرینس ہے وہ شیئر کرنا چاہتے ہیں یا اپنے کسی کویسچنز کو یہاں پر اپنی فیڈ بیک میں ہمیں دینا چاہتے ہیں تو ضرور آپ کی آراء کو ویلکم کیا جائے گا. اب آپ سے اجازت چاہتے ہیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.